बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अच्छा, आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ अपना इराक का पहला दिन। जब मैं इराक के अंदर दाखिल हुआ तो मैंने कौन कौन सी मुश्किलात देखी, कौन कौन से मसले मसाइल मेरे सामने आए, मुश्किलात का सामना मुझे करना पड़ा। या एक नए बंदे को जब वो इराक में दाखिल होता है या किसी दूसरी कंट्री में जाकर दाखिल होता है, उसको कौन सी मुश्किलात पेश आती हैं या आ सकती हैं, तो इसी के मतलब आज की वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहले दिन सुबह फजर के टाइम हम पहुंचते हैं ईरान इराक के बॉर्डर पे और फजर की नमाज जो है बॉर्डर की उस साइड पे अदा करते हैं। उसके बाद 8:35 या 30 पे हम बॉर्डर क्रॉस करते हैं और एंटर होते हैं इराक में। अच्छा, पहली जो मैंने चेंजिंग देखी, जो तब्दीली देखी, ईरान में बहुत ज़्यादा सफाई और बहुत ज़्यादा अच्छा माहौल था। और इराक में दाखिल होते ही गंदी चीज़ें और ये चीज़ें जो है वो देखने को मिली। लेकिन एक सबसे बड़ा फ़र्क ये था कि ईरान में गाड़ियाँ छोटी थी, आम गाड़ियाँ हुआ करती थी, लेकिन ईरान की निस्बत बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़े बड़े जनाब डाले टाइप और ये चीज़ें, मतलब हैवी गाड़ियाँ जो है वो यहाँ देखने को मिली। 8:35 पे जब हम इराक में दाखिल होते हैं तो हमें एजेंटों की तरफ से या पहले जो पुराने लोग आए हुए थे उनकी तरफ से डराया गया था और बताया गया था कि आपको पुलिस पकड़ लेगी और वो वापस डिपोर्ट कर देंगे, क्योंकि आप जो है विजिट के वीज़े पे हैं और ज़्यारतों के लिए आप नहीं जा रहे, आप काम के लिए जा रहे हैं। लेकिन ये बात गलत थी। तो हम जो है 7-8 लड़कों का ग्रुप था, कोई भी नया कोई भी पुराना नहीं था, सब हम नए थे, किसी को जुबान नहीं आती थी। तो हमें जैसे कि डराया गया था, हम निकल के बॉर्डर क्रॉस करते ही वहाँ पे एक बस स्टैंड था, अड्डा जिसे आप कह लें, टैक्सियाँ, बसें, हाई एसेस वो खड़ी हैं। लेकिन हम छुप के, एक पुरानी बिल्डिंग है वहाँ जाके जो है बैठ गए कि जो है ना कोई गाड़ी आएगी तो उसके साथ बैठ के हम आगे निकल जाएंगे। उसके थोड़े ही देर बाद जो है हमारे पास एक बंदा आया, तो उसने पता नहीं कैसे ज़मीन पे लिख के जो है हमें समझाया कि मैं करबला लेके जाने के इतने पैसे लूँगा या नजफ लेके जाने के इतने पैसे लूँगा। तो एक कोस्टर टाइप गाड़ी थी, उसमें जो है उसने हमें बिठाया। हम 7 या 8 बंदे जो है पाकिस्तानी थे, बाकी टोटल जो है ईरानी लोग थे जो हमारे आगे पीछे बैठे हुए थे। अब हमारा सफ़र पिछले 3 दिनों से चला हुआ था और सब मोबाइलों की बैटरियाँ जो हैं वो ख़त्म हो चुकी थी। पावर बैंक जिनके पास थे, मेरे पास भी था, उसकी भी बैटरी ख़त्म हो चुकी थी, मोबाइल बंद हो चुके थे। मैंने अपनी तरफ से चालाकी की और जल्दी जल्दी से जाके अपनी जेब से मैंने मोबाइल निकाला और साथ में उसकी जो है चार्जिंग वाली केबल निकाली और ड्राइवर के पास जो है वहाँ चार्जिंग पे लगा दिया और ख़ुद मेरी सीट जो है ड्राइवर से काफ़ी पीछे थी। अब मसला ये बना कि वो बस जो है उसका अड्डे वालों के साथ कोई जो है मसला था, क्योंकि वो अड्डे की बस नहीं थी, वो अड्डे से बाहर सवारियां उठा रही थी, तो उनका आपस में झगड़ा हो गया। अच्छा, वो बस चल नहीं रही थी, सब लोग खड़े हो गए। रानी जो है उनको थोड़ी बहुत जुबान आती थी, वो नीचे उतर गए, उनके पीछे पीछे हम भी उतर गए कि हमने नहीं जाना। बस की छत के ऊपर जो है सामान वगैरह पड़ा था, सब लोग अपना सामान उतारने लग गए, तो मैं भी नीचे उतर आया जल्दी में और जोश में छलांग लगाई और नीचे उतर आया। अच्छा, नीचे उतरना ही था, मैंने जेब में हाथ मारा, मोबाइल नहीं है। मुझे याद आया कि मैंने तो वहां लगाया चार्जिंग पे। जल्दी जल्दी से ऊपर चढ़ा हूँ, वापस गाड़ी में गया हूँ, वहां जाके देखा तो मोबाइल ही कोई नहीं। मोबाइल का प्रोग्राम बढ़ चुका था, वो पता नहीं अल्लाह के हवाले हो चुका था। किसी ने उठाया और अपनी जेब में डाला और दिहाड़ी लगाई और चलता बना। अब मोबाइल के पीछे मेरे कुछ पैसे भी थे, कुछ डॉलर थे, कुछ जो है इराकी करेंसी थी जो बॉर्डर पे एंटर होते वक्त जो है हमने चेंज करवाई थी। मेरी जेब में कुछ थोड़े बहुत पैसे थे। यानी कुल मिला के बात ये कि मैं उस वक्त जो है बिल्कुल कंगला हो चुका था, मोबाइल भी जा चुका था और पैसे भी जो है जा चुके थे। मैं इस वक्त बिल्कुल जो है ना खाली हाथ हो चुका था। अब हमें जुबान आती नहीं थी, हम सब लड़के जो है नए थे और जो है हमने वहां पे काफी तलाश करने की कोशिश की, लेकिन जो है हमें मोबाइल ना मिला। हमने जो है कोशिश की कि गाड़ी की जो नंबर प्लेट है उसकी फोटो वगैरह बना लें ताकि कल को हमें मदद मिले मोबाइल ढूंढने में कि इस गाड़ी में हमारी जो है मोबाइल वगैरह गुम हुआ है। तो जैसे ही दूसरे लड़के ने मोबाइल से गाड़ी की नंबर प्लेट की फोटो बनाना चाही तो वो इराकी जो ड्राइवर था उसने जो है सबको धक्के दिए और बदतमीजी की काफ़ी। मतलब यहाँ पे फोटो और कैमरा से बहुत ज़्यादा डरते हैं लोग, तो वो उसको एक डर भी था, एक गुस्सा भी था, और हम नए थे, हमें ना जुबान आती थी ना कुछ और। तो उसने जो है ना काफ़ी जो है एक ऐसे रबिश किस्म का जो है बिहेव किया हमारे साथ और सबको जो है उसने भगा दिया और धक्के दिए, गाड़ी की फोटो ना बनाने दी। अच्छा, उस वक्त मैं बिल्कुल हार चुका था कि अब जो है मोबाइल भी नहीं मिलेगा, पैसे भी नहीं मिलेंगे, ये जा चुके हैं, अब आगे का सोचना पड़ेगा। अब खाली हाथ ईरान इराक के बॉर्डर से बगदाद तक आना और वो भी बगैर पैसों के, बगैर फूड के, वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। अब हमारा सफ़र वहाँ से स्टार्ट हुआ और वहाँ से हम निकले, तकरीबन 11 बजे का टाइम था।
تو وہاں سے ہم نکلے، وہاں کا کرایہ جو ہے وہ تھوڑے بہت پیسے میری جیب میں تھے وہ میں نے پے کر دیا۔ اچھا آگے ہوٹل پہ گاڑی روکی، کھانا کھانے کا وقت آیا، میری جیب میں کوئی پیسے نہیں تھے، ساتھ لڑکا تھا اس نے میرا بل دیا۔ اچھا اس کا شکریہ اگر وہ آج میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، تو اس نے میرا بل ادا کیا کھانے کا۔ ہم شام کو تقریباً 7:30 بجے پہنچتے ہیں کربلا۔ اچھا کربلا جب پہنچتے ہیں وہ گاڑی ہمیں آ کے اتار دیتی ہے کربلا میں، جو امام حسین علیہ السلام کا روضہ ہے اس کے تھوڑا سا پاس جو ہے ایک سٹینڈ ہے، وہاں پہ وہ ہائی ایس جو کوسٹر جو تھی وہ ہمیں اتار دیتی ہے۔ اچھا اب آگے ایک نیا چیلنج تھا کہ بغیر پیسوں کے، بغیر موبائل کے کیسے جانا ہے بغداد تک، کیونکہ بغداد جو ہے کربلا سے تقریباً 90 یا 95 کلومیٹر ہے۔ اور اوپر سے ایک نیا مسئلہ یہ تھا کہ پہلے ہم 7 یا 8 لوگ تھے، ان میں سے سب نے جو ہے وہاں پہ رک جانا تھا کربلا میں، ان کے ریلیٹیوز یا دوست احباب وہ جو ہے وہاں پہ تھے، انہوں نے وہاں پہ کام کرنا تھا۔ صرف میں اور میرے ساتھ ایک لڑکا تھا، ہم دونوں نے صرف اور صرف جو ہے بغداد آنا تھا۔ ہم دونوں نے، اور عمر میں سب سے زیادہ چھوٹے تھے، اور میرے پاس پیسے نہیں تھے، دوسرے لڑکے کے پاس پیسے تھوڑے کم تھے۔ اچھا ہم نے وہاں سے ٹیکسی لی، اور ٹیکسی بعد میں مجھے پتہ لگا بہت زیادہ مہنگی جو ہے ہم نے کی، کیونکہ ہمیں پتہ نہیں تھا اس نے ہمیں ٹھگا، جیسے جو ہے ٹھگنے کا حق ہوتا ہے۔ اب ہم ڈرتے ڈراتے کہ پہلے ہم نے کئی باتیں سنی تھی کہ بندے اغوا ہو جاتے ہیں، وہاں پہ جنگ لگی ہوئی ہے، گولی مار دیتے ہیں، مطلب جیسا پاکستان میں ایک ماحول بنایا جاتا ہے تو وہ ہم نے سنا ہوا تھا۔ ہم ڈرتے ڈراتے سہمتے ہوئے پہنچتے ہیں جی بغداد کے اندر، امام موسیٰ کاظم کے روضے کے پاس۔ اس وقت ٹائم ہو چکا تھا تقریباً 12:30 کا، 12:30 بجے، 12:20-30 پہ ہم بغداد میں پہنچتے ہیں۔ اب آگے سب سے بڑا اور مین چیلنج یہ تھا کہ میرے پاس موبائل نہیں تھا، اور میں نے جس بندے کے پاس جانا تھا اس کا ایڈریس، اس کا سب کچھ جو ہے وہ میرے موبائل میں تھا، اور موبائل کا پروگرام بڑھ چکا تھا۔ لیکن خوش قسمتی سے اور اللہ پاک کی مدد سے جب ہم ایران میں تھے تو میرے ذہن میں آیا، میں نے جتنے بھی آگے فون نمبر وغیرہ تھے یا ایڈریس تھے وہ میرے پاس ایک کاپی میں اکثر رکھتا ہوں، اس کاپی پہ میں نے نوٹ کر لیے تھے۔ جب میں نے وہ بیگ کھولا تو مجھے وہ کاپی ملی، میں نے اس میں سے فون نمبر نکالا، لیکن فون نمبر بند جا رہا تھا، شاید نیٹ نہیں تھا یا کوئی اور مسئلہ تھا، کیونکہ ان دنوں عراق کے حالات جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھے، عراق میں بہت زیادہ دھرنے وغیرہ چل رہے تھے، اور نیٹ اکثر جو ہے حکومت اپنی مرضی سے بغیر اعلان کے بند کر دیتی تھی۔ میں وہاں پہ کھڑا ہوں سڑک پہ، اور دوسرا لڑکا جو ہے اس کے بھائی اور کزن وغیرہ اسے لینے کے لیے آ گئے، اور میں بچ گیا اکیلا۔ اب میں وہاں پہ ایسے جو ہے مسکینوں والا منہ بنا کے کھڑا ہوں کہ میں کہاں جاؤں گا، میں اکیلا بچ گیا ہوں۔ تو اب ان میں سے ایک بندہ جو ہے اس کو مجھ پہ طرف آیا، کہتا تو ہمارے ساتھ چل۔ اللہ پاک اس کا بھلا کرے، وہ مجھے اپنے اس بھائی کے ساتھ ہی جو ہے ٹیکسی میں بٹھا کے اپنے پاس لے گیا۔ رات کو تقریباً 1-1:30 بجے ہم پہنچتے ہیں، تھک ٹوٹ کے ہارٹ کے ایک رہائش پہ، ایک ٹائل جو زمین پہ لگتی ہے اس کی فیکٹری ہوتی ہے اس میں پہنچتے ہیں، اور ایک رہائش پہ پہنچتے ہیں، وہاں پہ وہ ہمیں سونے کے لیے جگہ دیتے ہیں، ہم سو جاتے ہیں۔ مطلب کوئی پتہ نہیں ہوتا کہاں پڑے ہیں، کیسے، مطلب کیا سسٹم ہے۔ جب صبح اٹھتے ہیں تو آگے پیچھے ماحول دیکھتے ہیں، ایک رف سا ماحول ہوتا ہے، اس میں ہم جو ہے رات گزارتے ہیں، کیونکہ وہ ایک لیبر تھی بیسیکلی، تو ان کے ساتھ میں نے وہ نائٹ سپینڈ کی۔ اب صبح جب اس نمبر پہ میں نے رابطہ کروایا اس بھائی سے جس بندے کے پاس میں نے جانا تھا، اچھا وہ خوش قسمتی سے جو ہے یعنی کہ ایک علاقہ یہ ہے، یعنی کہ ایک سٹاپ یہ ہے، اگلے سٹاپ پہ میں نے جانا تھا، یعنی کہ تھوڑے فاصلے پہ میں نے وہ رات سپینڈ کی۔ اچھا اس بھائی کو جس بندے کے پاس میں جانا تھا اس نے ایڈریس سمجھایا، وہ مجھے اس نے ٹیکسی میں بٹھایا، اور میں ٹھیک جو ہے 10 منٹ میں اپنی اس جگہ پہ پہنچ گیا۔ انہی لوگوں نے ٹیکسی کا کرایہ بھی دیا، سب کچھ دیا، تو میں جو ہے نا ان کے حوالے ہو گیا۔ پھر جو ہے اس کے بعد حالات بغداد میں کافی خراب رہے، کافی دن میں فری بیٹھا رہا، اس کے بعد مجھے کام ملا۔ تو یہ جو ہے پہلے دن میں مجھے مسائل جو مشکلات دیکھنی پڑی وہ یہ تھیں کہ میرا موبائل چوری ہو گیا، پیسے چلے گئے، ایڈریس جہاں جانا تھا وہ چلا گیا، بس والے کے ساتھ وہاں پہ جھگڑا ہو گیا، اس نے ہمیں دھکے دکے دیے، کافی مطلب بہت زیادہ ذلالت جو ہے اس دن ہم نے دیکھی۔ تو اس چیز سے اور اس ذلالت سے اور جتنے بھی مسئلے مسائل بنے ان چیزوں سے میں نے کافی کچھ سیکھا ہے۔ تو اگر آپ میری مکمل جرنی جاننا چاہتے ہیں عراق کی تو وہ کمنٹ سیکشن میں لکھیں، تو انشاءاللہ اس پہ مکمل ویڈیو بناؤں گا۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ عراق میں ہیں اور آپ کے ساتھ عراق میں پہلے دن کیا واقعات پیش آئے ہیں وہ لازمی کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔